मॉनसून का एक और स्पेल। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश। मुस्लिम टाउन, वहदत कॉलोनी, इकबाल टाउन, ठोकर नियाज बेग में बारिश। गुलबर्ग, जेल रोड, मॉल रोड, गार्डन टाउन, मजंग, बागबानपुरा में तेज़ बारिश। केवलरी ग्राउंड, इचरा, शादबाग, लक्ष्मी चौक और इतराफ में भी बारिश से जल थल एक हो गया। शहर के पौश और नशेबी इलाकों में 1 से 2 फीट तक बारिश का पानी खड़ा हो गया। निश्तर टाउन में सबसे ज़्यादा 201 मिलीमीटर बारिश हुई। गुलशन रावी 97 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मानसून के पेश नज़र वासा स्टाफ को अलर्ट कर दिया गया। इस्लामाबाद, गुजरावाला, सियालकोट, पेशावर, सवाबी में भी बादल बरसे। हरीपुर में आसमानी बिजली गिरने से लड़का। गुजरावाला में छत गिरने से शहरी जान बहा। बलूचिस्तान के कई इलाकों में बादल फिर बरस पड़े। ज़ियारत में मूसलाधार बारिश के बायस नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। बोलान में भाग शहर में सैलाबी पानी दाखिल। उधर सिंध में भी सैलाबी सूरत हाल। कई नहरों और नालों में शिगाफ। मुल्हिका आबादियाँ ज़ेर-ए-आब। यूटिलिटी स्टोर्स को बंद करने का कोई मंसूबा नहीं। दूसरी जानिब पाक PWD के मुलाजमों ने भी एहतजाज खत्म कर दिया। हुकूमत से मुज़ाकरात कामयाब होने पर श्रीनगर हाईवे से धरना खत्म। ट्रैफिक बहाल। मुलाजमों के मुताबिक वज़ीर ख़ज़ाना से बात हुई। मुतालबात वज़ीर आज़म तक पहुँचाने की यकीन दहानी कराई गई। सुप्रीम कोर्ट के जजों की तादाद बढ़ाने का बिल सेनेट में पेश। सेनेटर अब्दुल कादिर ने तहरीक पेश की। चेयरमैन सेनेट ने जजों की तादाद बढ़ाने का बिल मुतालिका कमेटी को भेज दिया। अपोजिशन का एहतजाज, अवाम में नारे लगाए। वज़ीर क़ानून आज़म मजीद तारिर कहते हैं सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर अल्तवा मुक़द्दमात के बायस मुश्किलात का सामना है। जजों की तादाद बढ़नी चाहिए। PTI के सेनेटर अली ज़फ़र ने जजों की तादाद बढ़ाने के बिल को जुडिशल कू करार दे दिया। कहा अगर हुकूमत निज़ाम इंसाफ में इस्लाहात लाए तो साथ देंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तौसीक़ के ख्वाहिशमंद नहीं। वज़ीर क़ानून ने वाज़ेह कर दिया। आज़म मजीद तारिर कहते हैं चीफ जस्टिस क़ाज़ी फ़ाइज़ ईसा का इस हवाले से मौक़िफ़ वाज़ेह है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं चीफ जस्टिस तौसीक़ कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने वज़ीर क़ानून और अटॉर्नी जनरल से तौसीक़ न लेने की बात की थी। चीफ जस्टिस ने कहा अगर सब की उम्र की हद बढ़ा रहे हैं तो फिर ठीक है। हुकूमत के पास तौसीक़ देने के लिए नंबर भी पूरे नहीं। जजेस के मामले पर हुकूमत हमें कायल कर ले तो हिमायत कर सकते हैं। हुकूमत बताए जजेस की तादाद बढ़ाने की क्या ज़रूरत पेश आई। जजेस की तादाद बढ़ाने के वक्त की नौयत को भी देखेंगे। हाफिज़ हम्दुल्लाह की प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स मालिक में बातचीत कहते हैं JJY के बगैर हुकूमत बन सकती है, चल नहीं सकती। 2024 के इंतखाबात इलेक्शन नहीं ऑक्शन है। अपोजिशन में बैठेंगे, इशू टू इशू साथ देंगे। PTI का असेंबली के अंदर साथ देंगे। रऊफ हसन साहब जो है वो तरले और मिन्नत कर रहे हैं, हाथ जोड़े हैं कि NRO दे दो। कल भी उनका बयान आया हुआ था। ये भूल जाते हैं कि ना शुजा रहा, ना बाजवा रहा, ना फैज रहा। ये एक नया निज़ाम है, एक नई क़यादत है। 9 मई के हिसाब तक PTI से मुज़ाकरात नहीं होंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा PTI शिद्दत से NRO की मिन्नतें कर रही है। बानी PTI ने एस्टेब्लिशमेंट की गोद में परवरिश पाई, अब ना पाशा रहा है ना फैज़ और बाजवा। सियासी जमातों से नहीं एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात चाहते हैं। जिससे ये मुज़ाकरात चाहते हैं वो करता है तो कर लें। महमूद अचकज़ई बताएं क्या फ़ौज से मुज़ाकरात वो करेंगे। अचकज़ई बोले आइन की बालादस्ती के लिए हर इदारे से बात करेंगे। बानी PTI बातचीत के लिए तैयार। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा बातचीत से इनकार नहीं किया, बात उनसे करेंगे जिनके पास फैसला करने की काबिलियत है। महमूद अचकज़ई को मुज़ाकरात का मैंडेट दिया है, वो उनसे कोई ऑफर लेकर आएंगे तो बात आगे बढ़ेगी। अगर हुक्मरानों से बात करेंगे तो मतलब है फ्रॉड इलेक्शन कबूल कर लिया। क्या उनसे बात करें जिनको खौफ है इलेक्शन खुल गया तो उनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी। मजीद बोले अगर वो ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर बन गए तो पाकिस्तान के लिए एजाज़ की बात होगी। 8 सितंबर को कौन बताएगा जलसा मनसूख हो गया। चेयरमैन PTI से एक न्यूज़ का सवाल। बैरिस्टर गौहर ने कहा 8 सितंबर को हर हाल में जलसा होगा। बानी PTI जल्द जेल से बाहर होंगे। फजल रहमान की वज़ीर आज़म से मुलाकात के सवाल पर बोले
مولانا کے پی ٹی آئی سے راستے جدا نہیں ہوں گے، فضل الرحمان ایک لیڈر ہیں اور ان کے سب کے ساتھ تعلقات ہیں۔ پاک چین دوستی وقت کی ہر آزمائش پر پوری اتری، چین نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا غیر مشروط ساتھ دیا۔ وزیر اعظم کی پاکستان میں تعینات چینی سفیر سے ملاقات کے دوران گفتگو، شہباز شریف نے کہا پاک چین دوستی عالمی امن اور ترقی کے لیے ناگزیر ہے، چین کے ساتھ انفارمیشن ٹیکنالوجی، مصنوعی ذہانت، جدید زراعت اور دیگر شعبوں میں اشتراک کے فروغ کے خواہاں ہیں۔ ادھر وزیر اعظم کا مہنگائی کی شرح سنگل ڈیجٹ میں آنے پر اظہار اطمینان۔ لاہور میں دو گروپوں کی دیرینہ دشمنی، ایک اور جان لے گئی، فائرنگ سے تیفی بٹ کا بہنوئی جاں بحق، اہلیہ شدید زخمی۔ فائرنگ کا واقعہ کینال روڈ پر مسلم ٹاؤن انڈر پاس کے قریب پیش آیا۔ اقبال ٹاؤن کا رہائشی جاوید بٹ بیوی اور بیٹی کے ساتھ گاڑی میں جا رہا تھا، موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر دی، گولیوں کی زد میں آ کر محمد جاوید بٹ موقع پر جاں بحق اور بیوی زخمی ہو گئی۔ جاوید بٹ کی بیٹی محفوظ رہی۔ پولیس کے مطابق مقتول جاوید بٹ امیر بالاش قتل کیس کے مرکزی ملزم تیفی بٹ کا بہنوئی تھا۔ جاوید بٹ کے قتل کا مقدمہ تھانہ اچرا میں درج، مقتول کے بیٹے حمزہ کی مدعیت میں درج مقدمے میں مقتول امیر بالاش ٹیپو کے بھائی امیر فتح قیصر بٹ اور دو نامعلوم افراد نامزد۔ مقدمے میں کہا گیا واقعے میں زخمی ہونے والے جاوید بٹ کی اہلیہ نے موٹر سائیکل سوار شوٹرز کے ساتھ بیٹھے امیر فتح اور قیصر بٹ کو پہچان لیا۔ دوسری جانب مقدمے میں نامزد ملزم قیصر بٹ کا کہنا ہے اس کا جاوید بٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ پولیس کے سامنے پیش ہونے کے لیے تیار۔ خبر چل رہی ہے کہ تیفی بٹ کا بہنوئی جاوید بٹ جس کو نہر کے اوپر مرڈر کر دیا گیا، ہم انشاءاللہ تعالی پورے وثوق سے یہ بات کرتے ہیں ہمارا اس کرائم کے ساتھ، اس جرم کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالی نہ ہم بھاگیں گے۔ جیسے ہماری پولیس مطمئن ہوگی ہم خود کو سرنڈر کریں گے اور انشاءاللہ تعالی قانون کے کٹہرے میں خود کو پیش کریں گے۔ لاہور میں درجنوں افراد دو گروپوں کی دشمنی کی بھیڑ چڑھ گئے، ٹرکاوالا گروپ اور تیفی بٹ گروپ میں دشمنی کی طویل داستان۔ امیر بالاش ٹیپو کو کچھ عرصہ قبل قتل کیا گیا، ان کے والد عارف ٹیپو ٹرکاوالا بھی دشمنی کی بھیڑ چڑھ گئے۔ ٹیپو سے قبل بلا ٹرکاوالا کو قتل کیا گیا۔ چند دن قبل امیر بالاش قتل کیس کا ملزم احسن شاہ پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ امیر بالاش کے دادا سلطان محمود کہتے ہیں اشتہاری ملزم تیفی بٹ نے اپنے بہنوئی جاوید بٹ کو شوٹرز کے ذریعے خود قتل کرایا۔ اگست میں مہنگائی کی شرح سنگل ڈیجٹ میں آ گئی۔ ادارہ شماریات نے ماہانہ بنیادوں پر مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیا۔ اگست میں مہنگائی کی شرح 9.6% ریکارڈ، شہری علاقوں میں مہنگائی کی شرح 11.7 اور دیہی علاقوں میں 6.7% رہی۔ ادارہ شماریات کے مطابق ماہانہ بنیادوں پر پیاز 23.62% مہنگا ہوا۔ اگست میں انڈے فی درجن 12.39% مہنگے، سبزی 12.25، دال چنا 4.55% مہنگی۔ نون لیگ کی قیادت نے مہنگائی میں کمی کا وعدہ پورا کر دیا۔ ملک میں مہنگائی کی شرح کم ہو کر 9.6% پر آ گئی ہے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، بولے بند یا ضم ہونے والے اداروں میں رائٹ سائزنگ کا فیصلہ کیا گیا، ملازموں کو دوسرے اداروں میں منتقل کریں گے یا گولڈن ہینڈ شیک دیا جائے گا۔